डड्डू चार्जर की चार्जिंग प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान खत्म होने पर फोन पर चार्जिंग लाइन बहाल की जाती है। ये औरत नूली के नमूनों में से एक नमूनी है, जो मरियम चौड़नी, इसके अब्बा और चाचा की मुश्तरका कनीज़े खास होने के साथ साथ पाकिस्तानी अवाम पर मुसल्लत करी हुई वजीर इतलात भी है। बदकिस्मती से अवाम पर पीडीएम मुसल्लत हुई और हमें एक बार फिर से अवाम को नू लीगी जोकरों को सहना पड़ रहा है। मुल्क का एक अहम तरीन ओहदा वजीर इतलात का भी है, जिस पर हमारी हुकूमत कुरा अंदाजी करके सबसे झूठे इंसान को बिठाती है और इत्फाक से नू लीगियों के पास इस कनीज़े खास से ज्यादा झूठा और मुनाफिक इंसान दस्तयाब ही नहीं। इसलिए हमेशा कुरा इसी डड्डू चार्जर के नाम निकल आता है, जो बैक वक्त वजीर इतलात के साथ साथ पर्स और कोट उठाकर पीछे चलने और हिदायत पर फौरी बयान बदलने में भी माहिर है। इसके साथ ही ये औरत नू लीगियों के झूठ और मिर्चों पर इनसे ज्यादा दुखी हो होकर आंसू बहाती और चीखे मारती नजर आती है। यानी नू लीगी एक तनख्वाह पर इस डड्डू से 5-6 खिदमत करवा रहे हैं। ये मकार औरत भी अपने बड़ों की तरह हमेशा अपना कद बड़ा करने के लिए हर वक्त इमरान खान पर तनकीद करती नजर आती है। पहले इसकी मालिकन मरियम सफदर चौड़नी झूठी मकार तनकीद करती है, फिर इसे बहुक्म मालिकन तनकीद करनी होती है। इसके बावजूद अगर कुछ जहर रह जाए तो इसे फोन पर हिदायतनामा दिया जाता है और ये लाइव प्रोग्राम में भी अपने 2 नंबर अकाउंट की हिदायत के मुताबिक चार्ज होकर हजियान बकना शुरू कर देती है। जबकि इस औरत की असल ड्यूटी तो नूली के खानदान के बच्चों के पैम्पर बदलने की है, जो मरियम औरंगजेब डड्डू चार्जर बदलती भी रहती है, मगर साथ ही अवाम को मिस गाइड करने और मालिकों से वफादारी निभाते हुए इमरान खान पर भौंकने का काम भी फुर्ती से अंजाम दे लेती है। खुद को लाहौर का शेर कहने वाले खान के जमान पार्क से बाहर निकलने पर गीदरों की तरह मुंह छुपाए बैठे थे। जिस तरह इमरान खान पेशी पे गए सबको लग पता गया है। ये मनाजिर इनको नहीं भूलेंगे। इमरान खान को पेशी पर जाता देखने की मरियम नवाज और नवाज शरीफ की ख्वाहिश नूली के गले पड़ गई। पूरे लाहौर पर इमरान खान का सहर इतना ज्यादा था कि जियो को भी मरियम औरंगजेब को कट करना पड़ा और ये अपने अकाउंट के हुक्म पर बिना मेकअप ही अपना मेंढक जैसा मुंह लिए टराती रही, मगर इसे देखने वाले सिर्फ 66 लोग थे, वो भी सिर्फ बदनसीब पटवारी। सोशल मीडिया पर इस मुनाफिक औरत की एक वीडियो देखी जा सकती है, जिसमें ये बेगैरत औरत खान के खिलाफ हजियान बकती नजर आती है, मगर शायद वो कम था, इसलिए दौरान कॉन्फ्रेंस ही फोन करके इसका डेटा अपडेट किया गया और ये डड्डू फौरन ही चार्ज होकर नए सिरे से खान पर इल्जामात और शोबाज शरीफ की हिमायत में बकवास करनी शुरू हो गई। लगी ये बेशरम अपना नमक हलाल करने और कन्फर्म चोर लुटेरों को, जो अपना जुर्म भी कबूल करके एनआरओ मांगते फिरते थे, दूध का दूल्हा साबित करने की कोशिश करती रही। इन बीबी की तो वही मिसाल है, मुंशी भी खुद, वकील भी खुद, मुदई भी खुद और तो और सहाफत भी, घर की लोंडी, कैमरामैन और टीवी चैनल, जर खरीद जो चाहे बोलो जी, मगर जलील होना इसका मुकद्दर है। जितने झूठ बोल ले, जितना जोर लगा ले, इमरान खान की मकबूलियत और इज्जत को खत्म नहीं कर सकते। एक सवाल पूछा गया, कौन ज्यादा झूठ बोलती है? बहुत मुश्किल सवाल था, दोनों ही एक दूसरे से बढ़कर हैं। ताहम नानी फ्रॉडन का जवाब नहीं। डड्डू चार्जर तो इसकी बांदी है। बिलावल ने कहा था कि नवाज शरीफ ज़ियाउल हक का बेटा है और डड्डू चार्जर रात के 3 बजे वाली तंजीम साजी का नतीजा है। वैसे सवाल तो ये भी उठता है, इस मेंढक को फोन पर किसकी तरफ से मैसेज आया जो ये पूरी तरह चार्ज हो गई? गंदी जुबान के साथ इसकी आंखें भी चलने लगी और ये जुबान की फिसलन पर काबू पाते हुए खुद ही बोल पड़ी कि मैं तो खान की चुम्मी लेने वाली थी, मगर संभल गई। लगता है मरियम नानी के साथ साथ डड्डू चार्जर ने भी खान के ख्वाब देखने शुरू कर दिए हैं। इस डड्डू के मुंह से खान की तारीफ निकलने ही लगी थी कि होंठ सी लिए बेचारी ने सामने कोई ऐसा बैठा था कि खुद पर जबर करना पड़ा और फिर आंखों ही आंखों में इशारा हो गया। वीडियो देख लें। देखिए, पहली बात तो ये है कि एक और खबर आई है अभी कि जो शहबाज शरीफ साहब ने इनके ऊपर डेफेमेशन का केस किया हुआ था, वहाँ सुप्रीम कोर्ट ने ये रूलिंग दी है कि कंडक्ट ऑफ इमरान खान जो है वो कंटेम्पचुअस है और डिसओबीडियंट थ्रू आउट द ट्रायल कोर्ट प्रोसीडिंग्स इन द डेफेमेशन सूट फाइल्ड बाय पीएम शहबाज शरीफ। और आपको याद होगा ये दुनिया के किसी भी शीशे को टेढ़ा करके देखो तो मरियम औरंगजेब बन जाता है। वैसे जिस तरह का इसका मुंह है, इससे कुछ भी निकल सकता है। डड्डू चार्जर और इसके अब्बे समझ रहे थे कि मामूली पेशी है, खान को अपनी ताकत दिखाएंगे, जलील करेंगे, बहुत से बहुत क्या होगा, जो लोग जमान पार्क में मौजूद हैं वही साथ आएंगे। मगर लाहौर हाई कोर्ट के बाहर लश्कर इमरानिया देकर इसकी और मरियम चौड़नी की टांगे काम गई। फिर जुबान तो फिसलेगी ही। हम अक्सर सोचते हैं कि वो कैसे मुसलमान होंगे जिन्होंने यजीद का साथ दिया होगा, मगर जरदारी और शरीफों को देखकर और इनके झूठे मुनाफिक ये 2 नंबर हरकारें देकर अंदाजा हो जाता है कि तब भी ऐसे ही मफाद प्रस्त लोग होंगे जिन्होंने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के मुकाबले में यजीद का साथ दिया था। नस्रुम मिनल्लाहि व फतहुन करीब। इमरान खान के पास कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की तरह पाकिस्तान की तामीर और खुशहाली का विजन है। मुल्की सतह पर और बैरून मुल्क पाकिस्तान के तमाम कौमी मुहिब्बे वतन लोगों को इसके साथ मिलकर इसकी पैरवी करनी चाहिए और पाकिस्तान के बेहतरीन अवामी और कौमी मफाद में इसका साथ देना चाहिए ताकि वो पाकिस्तान के बेहतरीन मुस्तकबिल की खुशखबरी हासिल कर सके। पाकिस्तानी कौम को बेहतरीन कौमी
قومی مفاد اور عوامی اہمیت کے پیش نظر عوام طاقت اور پالیسی کے باہمی تعلقات اور روابط کو بہتر بنانا ہوگا۔ پاکستانی قوم کی موجودہ معاشی سیاسی اخلاقی پسماندگی اسے مزید پسماندگی میں دھکیل دے گی، اس لیے پاکستانی قوم کو اپنے مفاد میں عقل مندی سے کام لینا چاہیے۔ پاکستان کی عوام کا حکمران طبقہ اپنی انڈر رپورٹنگ کرپشن کو چھپانے کے لیے معیشت کو کمپیوٹرائزڈ کرنے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ ہندوستانی قوم اور بنگلہ دیشی قوم پاکستانی قوم سے کہیں زیادہ ترقی یافتہ ہیں۔ پاکستانی قوم اپنے سفر میں 75 سال کھو چکی ہے۔ ہمیں اکثریت کے ساتھ ایک جمہوری حکومت کی ضرورت ہے جو آزاد اور جمہوری پاکستان کے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے پاک فوج اور عدلیہ میں اصلاحات کر سکے۔ اللہ تعالیٰ عمران خان اور ان کے تمام چاہنے والوں پر اپنی رحمت نازل فرمائے اور ان کو تمام شیطانی منصوبہ سازوں کے شر سے محفوظ رکھے۔ عمران خان کے دور میں معمولی سی مہنگائی پر آسمان سر پر اٹھا لینے والے نو لیگی اور پی ڈی ایم رہنما آج 170 ارب کے نئے ٹیکسوں اور ہوشربا مہنگائی کا بے شرموں کی طرح دفاع کر رہے ہیں۔ اور تو اور اس وقت مریم اورنگزیب یہ شعر پڑھتے نہیں تھکتی تھی، مجھے سب یاد ہے ذرا ذرا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ مریم اورنگزیب کبھی اخلاق سے گری ہوئی باتوں سے بھی پرہیز کر لیا کرو اور عوام کو بتاؤ یہ کیا حال کر دیا ہے ہمارے ملک کا۔ یہ بھی تو بتانا تھا کہ لو جی پاکستانیوں، تم لوگوں کا کرائم منسٹر مہنگائی کا تحفہ دے کر 2 روزہ سرکاری دورے پر ترکی روانہ ہو گیا تھا، جہاں سے لابزدگان کو ملا امدادی سامان واپس ترکی کو دے کر خوب واہ واہ سمیٹی۔ ساتھ یہ ڈڈو چارجر ترکی خواتین سے گلے لگ کر مگرمچھ کے آنسو بہاتی رہی۔ وفد میں 12 افراد بھی شامل ہیں اور ڈڈو چارجر بھی ساتھ ہی، جو کرمینل منسٹر کا کوٹ سنبھالے اور ڈرامہ کرنے کی بہترین تربیت لے کر گئی تھی۔ ایک شخص نے عدالت میں ضمانت دی کہ میرا بھائی علاج کروا کر چند ہفتوں میں واپس آ جائے گا، مگر مریض مجرم مفرور ہو گیا اور ضمانت دینے والا منسٹر بن گیا۔ ملک صحیح سمت جا رہا ہے، لعنت تو ان پر اور ان کو لانے والوں پر۔ بینک میں صرف 7 ارب ڈالر رہ گئے، جن میں سے 3 ارب ڈالر سعودیہ، 2 ارب ڈالر چین، 2 ارب UAE کے ہیں۔ ہمارا اپنا ذاتی صرف لاہور دا پاوا اختر لاوا اور میرا دل یہ پکارے آجا ہی بچا ہے، اور ڈڈو چارجر جس کو ٹی وی پہ دیکھ کے بچے بھی ڈر جاتے ہیں۔ 12 روپے پیٹرول بڑھا دیا، آپ کو شرم نہیں آئی؟ 2000 روپے والی کھڑوس بڈی جو عوام کو 12000 احساس پروگرام کے ختم کر کے 2000 کا احسان کرتے نہیں تھکتی تھی، جیسے اپنی جیب سے دے رہی ہو۔ استغفر اللہ، ایک سے ایک ڈائلوگ ہے اس ڈڈو چارجر کا بھی۔ ڈڈو چارجر اپنی اوقات سے بڑی بات نہیں کرنی چاہیے، تیرا کام شریف خاندان کے بچوں کے پیمپر تبدیل کرنا ہے تو وہی کر۔ باقی تیری نانی مریم خواہ میں بھی نہیں سوچے کہ اب وہ یا اس کا باپ چور مفرور کبھی وزیر اعظم بن سکیں گے۔ عوام تم سے نفرت کرتے ہیں، چورنی ڈائن۔ ڈڈو چارجر صحیح فرما رہی ہیں کہ شباشی وہ بزدل بے شرم آدمی ہیں جو ایک دفعہ بھی کسی کورٹ میں اپنی چوری اور 16 ارب کی ٹیٹیوں کے کیسز کے لیے حاضر ہوا ہو، ہمیشہ تاخیری حربے اختیار کرتا رہا۔ بدقسمت مریم اورنگزیب اپنے بگوڑے باپ کی محبت کی نشانی ہے جو اپنی ولدیت ہی نہیں بتا سکتی، اسی لیے تو یہ اپنی حسرت دل میں دبائے اول فول بکتی رہتی ہے۔ یہ تو سخت ناانصافی ہے نا۔ بے شرم پٹواری کبھی اس غریب کے لیے نہیں شور کرتے، ٹیرین کو بہن بنا بنا کر مرے جا رہے ہیں۔ جیل برو تحریک سے جو شریفوں کو تکلیف ہو رہی ہے وہ تو سب کو نظر آ ہی رہی ہے۔ بڑا بگوڑا چیخے مارا ہے، پٹواری کمینوں، میری باری پر مجھے جیل کے دروازے پر چھوڑ کر بھاگے تھے، میں نے اکیلے ہی گرفتاری دی اور یہ خان کے جانثار خود سے جیلوں میں جا رہے ہیں۔ ہائے یہ بیچارگی، یہ حسرت جو ہمیشہ حسرت ہی رہنی ہے۔ واقعی خان نے تمہیں تمہاری اوقات اچھے سے بتائی ہے، مارا کم اور گھسیٹا زیادہ ہے، اسی وجہ سے تو اب جاتی عمرہ میں صفے ماتم بچھی ہوئی ہے۔ دوران کانفرنس بریفنگ کے بعد ڈڈو چارجر صحیح فرما رہی ہے کہ شباشی وہ بزدل بے شرم آدمی ہے جو ایک دفعہ بھی کسی کورٹ میں اپنی چوری اور 16 ارب کی ٹیٹیوں کے کیسز کے لیے حاضر ہوا ہو، ہمیشہ تاخیری حربے اختیار کرتا رہا۔ ویسے اس عورت کی تو لاٹری نکل آئی ہے، سگریٹ مہنگے ہو گئے ہیں اور یہ راتوں رات ارب پتی ہو گئی ہے، مگر چہرے پر ہمیشہ والی پھٹکاری برس رہی ہے۔ اس کے پیچھے یہ جو اسلم لاوا لاہور دا پاوا کھڑا ہے، لگتا تو کچھ یہی ہے کہ اس عورت نے پڑھ لکھ کر گوایا ہی ہے، کیونکہ یہ جب منہ کھولتی ہے تو استاد کی دی ہوئی تعلیم اور تربیت دور تک دکھائی نہیں دیتی۔ ظاہر ہے جب بندہ یہ کہے کہ میرا لیڈر نواز شریف ہے تو پھر اس پر سوائے افسوس کے کیا کیا جا سکتا ہے۔ یہ لوگ کچھ بھی کر لیں، عمران خان آنے والے انتخابات میں مکمل اکثریت حاصل کریں گے اور پاکستان کی حکومتی نظام میں اصلاحات کریں گے تاکہ عوام کی زندگیوں کو آسان بنانے کے لیے بہترین قومی مفاد میں ہو۔ تحریک انصاف ختم ہونے کے خواب دیکھنے والوں کی نسلیں ختم ہو جائیں گی، لیکن تحریک انصاف ہمیشہ قائم رہے گی انشاءاللہ۔ اللہ ہمیشہ سپر پاور ہے۔ کپتان آپ بہت بڑا جہاد کر رہے ہیں، اللہ پاک آپ کی حفاظت فرمائے، آمین۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔